ट्विंकल सितारे हमेशा की तरह एक नया मैजिक और एक नया चैलेंज लेकर हाजिर है। एक ऐसी कहानी जो बच्चों के लिए भी है और बड़ों के लिए भी, जो आज भी मैजिक पर यकीन रखते हैं। तो चलिए देखना शुरू करते हैं आज का मैजिक, आज का चैलेंज, सिर्फ और सिर्फ ट्विंकल सितारे पर। बादलों के दरमियान एक हसीन वादी में डायमंड क्रिस्टल से बना एक शानदार जादुई महल था। ये महल परियों की दुनिया का सबसे खूबसूरत महल था। इस वादी में बेशुमार जादुई परियां रहती थीं। उन सब में से 3 खास परियां थीं। फेरी मानूर, नरम दिल, साबिर और सच्ची मोहब्बत वाली। फेरी हुरैन इंतहाई खूबसूरत मगर थोड़ी जज्बाती। और फेरी जिमल होशियार मगर जल्द हिम्मत हारने वाली। ये तीनों एक दूसरे की पक्की सहेलियां थीं। कभी जादुई तालाब में खेलती थीं, कभी कश्ती में बैठकर नज़में पढ़ती, कभी हंसते हुए एक दूसरे पर पानी के छींटे डालती थीं। एक दिन इन्होंने फैसला किया कि वो इंसानों की दुनिया देखने जाएंगी। वो बगैर किसी को बताए अपना डायमंड महल छोड़कर ज़मीन की तरफ रवाना हो गईं। इंसानों की दुनिया में एक अजीम सल्तनत थी, जिसके बादशाह थे बादशाह सुलेमान, नहायत इंसाफ पसंद, और इनकी मलका ज़ैनब, नरम दिल और रहम दिल। और इनका एक बेटा था शहजादा हमजा, नहायत ही खूबसूरत, नेक दिल, सच का साथ देने वाला। जब तीनों परियों ने शहजादा हमजा को देखा तो सब उसे पसंद करने लगीं, मगर फेरी महानूर और शहजादा हमजा के दिल एक दूसरे के लिए ख़ास तौर पर धड़कने लगे। चंद मुलाकातों के बाद शहजादे ने महानूर से अपनी मोहब्बत का इजहार किया। महनूर, मैं तुम्हें पसंद करता हूँ। और महानूर ने भी अपने दिल की बात कह दी। लेकिन शहजादे ने कहा, अगर तुम मुझसे शादी करना चाहती हो तो मेरे वालिद तुम्हारी आजमाइश लेंगे। महानूर ने कहा, मैं हर इम्तिहान कबूल करती हूँ। जब तीनों परियां दरबार में पेश हुईं तो बादशाह सुलेमान ने कहा, हम नाइंसाफी नहीं करेंगे। तीनों परियों को अलग अलग नहीं बल्कि एक ही रास्ते के इम्तिहान से गुजरना होगा। जो मुकम्मल करेगी वही दुल्हन होगी। बादशाह ने उन्हें एक जादुई आईना दिया और कहा, हर काम के बाद इसमें देखना अगला रास्ता नजर आइएगा। जब बादशाह सुलेमान ने चैलेंजेस का ऐलान किया तो तीनों परियां रवाना हुईं। मगर जैसे जैसे रास्ते मुश्किल होते गए, हुरैन और जिमल घबरा गईं। कभी आग के शोले, कभी आंधी, हवाएं, कभी खौफनाक आवाज़ें, उनके कदम रुक गए। आखिरकार वो दोनों वापस लौट आईं। हम में इतनी हिम्मत नहीं, हम ये इम्तिहान मुकम्मल नहीं कर सकते। अगर आपको आज का मैजिक और आज का चैलेंज पसंद आ रहा है तो स्टोरी को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। और अगर आप हमारे चैनल ट्विंकल सितारे पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। अब मैदान में अकेली फेरी महानूर रह गई। महानूर सूरज के महल पहुंची। वहां मलका शमसा ने कहा, बेटी सब्र करो, सूरज जमीन का चक्कर लगा रहे हैं। जब सूरज आए तो महानूर ने अदब से कहा, मैं ये सब अपनी सच्ची मोहब्बत के लिए करना चाहती हूँ, बरहे करम मेरी मदद करें। सूरज इसकी बात सुनकर मुस्कुराए
اپنی روشنی کا سنہری پتا اسے دے دیا۔ مہنور جیسے ہی واپس اڑی، بادلوں میں ایک جادوئی آئینہ چمکا، اس میں اگلا راستہ دکھائی دیا۔ مہنور چاند کے محل پہنچی۔ یہاں بھی ملکہ قمر نے کہا، چاند زمین کے گرد سفر پر ہیں، انتظار کرو۔ چاند آئے۔ مہنور نے اپنی محبت کی کہانی سنائی۔ چاند خوش ہوئے اور چاندنی کے 2 موتی دے دیے۔ مہنور واپسی پر پھر بادلوں میں جادوئی آئینہ نمودار ہوا۔ مہنور بادلوں پر بنے تتلیوں کے باغ میں پہنچی۔ خوبصورتی بے مثال تھی، مگر ہر طرف خاموشی تھی۔ تتلیوں نے کہا، نہ سورج کی روشنی آتی ہے، نہ چاندنی۔ مہنور نے دل سے ان کی مدد کی، روشنی پھیلائی۔ تتلیاں خوش ہو گئیں اور اسے جادوئی پروں کا جوڑا دے دیا۔ Butterfly, butterfly. اور مہنور خوش ہو کر بادلوں میں اڑ گئی۔ پھر آئینہ چمکا، برفانی ملکہ اور شیر کا امتحان۔ اب مہنور برفانی ملکہ ثریا کے قصر میں پہنچی۔ اچانک ایک خوفناک برفانی شیر اس کے سامنے آ کھڑا ہوا اور گرانے لگا۔ مہنور نے غصہ نہیں کیا، جادو استعمال نہیں کیا، نرمی سے بولی، میں یہاں نہ تمہیں نقصان پہنچانے آئی ہوں، نہ تمہاری مالکہ کو۔ میں صرف اپنی سچی محبت کا امتحان پورا کرنے آئی ہوں۔ شیر رک گیا، آہستہ سے بیٹھ گیا۔ برفانی ملکہ خوش ہو گئی اور بولی، جو دل صاف ہو اس سے دل بھی ہار جاتا ہے۔ انہوں نے اپنی جادوئی انگوٹھی مہنور کو دے دی۔ مہنور خوش ہو کر بادلوں میں اڑ گئی۔ ایک بار پھر بادلوں میں آئینہ نظر آیا۔ مہنور ایک عظیم جن عارف کے باغ میں پہنچی۔ مگر میں تمہیں یہاں سے کوئی پھل نہیں دوں گا اور نہ ہی تم کسی پھل کو توڑنے کی کوشش کرنا۔ رات کو کوئی پھل نہیں توڑنا۔ اور پھر دونوں ایک کمرے کی طرف چلنے لگے۔ جیسے ہی مہنور اپنے آرام گاہ والے کمرے میں پہنچی، وہاں کھڑکی سے اسے سنہری پھل نظر آ رہا تھا۔ لیکن مہنور نے صبر کیا اور اپنے بستر پر سو گئی۔ صبح جن نے کہا، کیا تم 1 ہفتہ میرے باغ کی خدمت کرو گی؟ مہنور نے کہا، جی ہاں، میں کروں گی باغ کی خدمت۔ مہنور نے پورے دل سے خدمت کی۔ باغ اور روشن ہو گیا۔ جن نے خوش ہو کر سنہری جادوئی پھل دے دیا۔ جب مہنور سب چیزیں لے کر دربار پہنچی تو بادشاہ سلیمان نے ان سب سے ایک جادوئی دروازہ بنایا جو پریوں کی دنیا تک جاتا تھا۔ شہزادہ حمزہ وہاں گیا۔ پریوں کی ملکہ نور جہاں سے اجازت لی۔ میں اب کی فیری مہنور سے شادی کرنا چاہتا ہوں۔ یہ تو بہت ہی اچھی بات ہے، میں بہت خوش ہوں۔ یوں انسانوں اور پریوں کی دنیا دونوں خوشیاں منانے لگیں اور شہزادہ حمزہ اور فیری مہنور کی شاندار شادی ہوئی۔ مورل آف دا سٹوری، جو غصے کے بجائے صبر اور طاقت کے بجائے نرمی اختیار کرے وہی سچی محبت جیتتا ہے۔ اور یوں مہربانی، صبر اور محبت کی طاقت نے سب سے بڑی جیت دلائی۔
شہزادہ حمزہ اور فیری مہنور کی شاندار شادی ہوئی اور دونوں دنیاؤں میں خوشیاں چھا گئیں۔ یاد رکھیں، طاقت اور جادو سے زیادہ اہم دل کی نرمی اور سچائی ہے، یہی اصل جادو ہے۔ اور ہاں، اگر آپ کو بھی ایک امتحان دینا پڑے جس میں صرف صبر اور محبت سے دل جیتنا ہو تو آپ کیا کریں گے؟ کمنٹ میں اپنی رائے ضرور بتائیں۔